अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों मैं थोड़ा आशिक सरमदानी तो सारे दे पे RNK यूट्यूब ऑफिशियल यानी रब नवाज खान रमदानी यूट्यूब ऑफिशियल। उम्मीद करना सारे दोस्त खरियत न सो अल्लाह तक वो हंसता वस्ता ते शादोबाद रखे। एक बारी वाल तुम्हारे वास्ते एक ईमान फरोज वीडियो घेन के हाजिर हैं। उम्मीद करना सो सारे दोस्त पसंद करे सो। दोस्तों जनूबी अफ्रीका दे विच पूरी बस्ती वाले ने बहुत अपने मलिया मेट कर दायरा इस्लाम जो दाखिल हैं तो साढ़े 100 ईमान फरोज मनाजिर हैं तो बड़ा मज़ा हो सी। अगर सारी वीडियो तो पसंद आवे लाइक शेयर ते सारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करे सो। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं से करने तो घन के अल्हम्दुलिल्लाह اهتدوا وجاءوا بالأصنام لتحرق كل حمل صنمه وجاء به. هذا أفضل يوم طلعت فيه الشمس على هذه القرية حيث جمعوا أصنامهم، وزعماء الأصنام هؤلاء سيعيدون نطق الشهادة بعد اللقاء الخاص بهم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. هيا اجعلهم يحرقون هذه الشياطين. الله أكبر الله أكبر. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر. في محفل كبير تخلصت القرية الكريمة من أصنامها وأسلموا جميعا والحمد لله رب العالمين في هذا اليوم الطيب، يوم 12 من شهر جمادى الآخرة سنة 43 و400 وألف.